तो हम मुजाहिमत करेंगे। ये मुजाहिमत जारी रहेगी। ऐसी मुजाहिमत करेंगे कि आप दूसरी मुजाहिमत भूल जाएंगे। मैं इस मौका पर मरकजी हुकूमत को यह बताना चाहता हूं कि इस वक्त हजारों लोग यहाँ जमा है, तमाम सियासी लोग जमा है, ट्रेडर्स तंजीमें जमा है, यहाँ समाज की नुमाइंदगी मौजूद है। पूरी मलाकन डिवीजन के अंदर आज लोग निकले हुए हैं। ट्रेडर्स कम्युनिटी और सियासी लोग मिलकर लाअमल का ऐलान करेंगे और हम टैक्स की मुजाहिमत करेंगे, टैक्स की निपास की मुजाहिमत करेंगे। हम मलाकन डिवीजन के अंदर उस वक्त तक टैक्स नहीं मानेंगे कि जब तक मेरे 100% बच्चे स्कूलों के अंदर न हो, 100% लिटरेसी रेट न हो। मैं उस वक्त तक टैक्स नहीं दूंगा जब तक आप मुझे सेहत की सहूलतें नहीं देंगे। मैं उस वक्त तक टैक्स नहीं दूंगा जब तक यहाँ आप इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं करेंगे, कारखाने नहीं लगाएंगे। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या पूरी दुनिया के अंदर टैक्स हॉलीडेज नहीं दी जाती है? क्या पूरी दुनिया के अंदर टैक्स से इस्तिस्ना नहीं दिया जाता है? क्या बैकवर्ड इलाकों के लिए सनतकारी इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं की जाती है? मैं तो समंदर से दूर हो, मैं तो पोर्ट से दूर हो, कौन इधर कारखाना लगाएगा? अगर आप टैक्स लगाएंगे तो कोई भी कारखाना नहीं लगाएगा, कारखाने वाले भाग जाएंगे। वो पंजाब में कारखाने लगाएंगे। तो अगर आप पंजाब को आबाद करना चाहते हैं, सिंध को आबाद करना चाहते हैं और मलाकन डिवीजन को बेरोजगार बनाना चाहते हैं, मेरे बच्चों को तालीम से महरूम करना चाहते हैं, अगर आप सेहत से मुझे महरूम करना चाहते हैं, आप मुझे बिजली से महरूम करना चाहते हैं, अगर आप मुझे इंफ्रास्ट्रक्चर और रोडों से महरूम करना चाहते हैं, तो हम मुजाहिमत करेंगे। ये मुजाहिमत जारी रहेगी। ऐसी मुजाहिमत करेंगे कि आप दूसरी मुजाहिमत भूल जाएंगे। इस जद्दोजहद के लिए आप तैयार है? ये जद्दोजहद तैयार उससे गई अब्दुल से अफसर इत्तेफाक होगा चिदा टैक्स अहलकार दिवावरी दे बियार अहलकार दिवावरी चिका मलाकन डिवीजन के दल तखपल दफ्तर कुलाव कराओ रुंगा वाबो तवाओ कि दफ्तर ते उछते कई माती कहते मुजाहिमत को कई रुड़ो अगर कौमुना तारीख की ज्वलनी फाती की चिकम कौमुना मुजाहिमत कई तासो मुजाहिमत तैयार है। जमात इस्लामी बस तासो पुश्तिवानी कई अब्दुल साहब मुमताजरा दे जद्दोजहद की शरीक वलाड़ियू दा जद्दोजहद जमंगा उस्ताद शरीक जद्दोजहद दे जमा कारकुन वर्कर ट्रेडर दा टूल उस्ताद वलाड़ी इंशाअल्लाह और पगड़वा दसदे मखपलो दे इलाके द हुकूक द हिफाजत द पारा मुजाहिमत कर इंशाअल्लाह ताला जता उस्तखराज तहसीन पेश कोम सलाम पेश कोमा तासो इनकलाबी खलक है तासो मुजाहिमत करे तासो दे स्वाद और द मलाकन डिवीजन हिफाजत करे और इंशाअल्लाह ताला इस्लामाबाद तरफ न चमंगा नारवा टैक्स कम लगी देख मुजाहिमत को दा मुजाहिमत स्टेप्स बड़ी साइड कीगी ददी कदमुना बड़ी साइड कीगी ददी माइलस्टोन्स और ददी तगलारे बड़ी साइड कीगी और दाड़ी रुक जद्दोजहद दे उड़ो देर सबर आजमा जद्दोजहद दे तो तैयार शई देख के मैं खोलम ही देख के मैं लंगार चमी देख के मैं शटर डाउन हुई पदे के मैं पहिया जाम हुई और पदे के दयीने न तू ये दो वक्त तुम आटलो वाला लहरुड़ो मुझे तो तैयार शई वाखिर दावर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। समाज इज्जतमंद मशरानो तासु पतफसील वाले द टूल मशरानो खबर औरेदी मंग दा यो करारदाद वड़ंदी कौ چې د पाकिस्तान पीपल पार्टी पदी सूबा किम गवर्नर दे उम सूबाई सदर दे जदाद द मुजाहिमत सियासत रखपल को आगद हम मेले द मुजाहिदीन सियासत रखपल को और दल तम यो पुरमन मुजाहिमती जद्दोजहद को नो टैक्स सोगम मशीना पे जवले रुड़ो दे जद्दोजहद तजान तैयार कई जमात इस्लामी बा द ट्रेडर्स कम्युनिटी पशावा ने वरार इंशाअल्लाह फ्रंट के वरार इंशाअल्लाह ताला और मुंगवा मुजाहिमत को और दासी मुजाहिमत पर को चिदा कश्मीर मुजाहिमत पर दे नहीं गिरड़ो जका चिदा कश्मीर चिकम मौजूदा कश्मीर ने
دا د پنډه او د اسلام آباد والو نه آزاد کړی دا موجوده کشمیر ګیر سوات او چترال آزاد کړی ورونو دا د هغې په وینو باندې دا موجوده کشمیر حاصل شوی ورونو ټیکس خلک ولې علي ریاستونه ټیکس ولې علي ریاست ټیکس ځکه علي چې قوم ته تعلیم ورکړي نو ستاسو په دې ملکنډ ډویژن کې زموږ او ستاسو 10 لکه ماشومان د سکولونو نه بهر دي نو دې ملکنډ ډویژن کې د ټیکس جواز جوړیږي که نه جوړیږي نو ریاستونه ځکه ټیکس علي چې خلکو ته د صحت تعلیم سهولت ورکړي په دې ملکنډ ډویژن کې بلکې په پوره خیبر پښتونخوا کې علاج خلک د جیبه کوي پرایویټ اسپتال کې کوي نو د دې وجې ورونو حکومت د ټیکس حق نه لري ورونو ټیکس حکومتونه ځکه علي چې غربت ختموي په ملکنډ ډویژن کې د 50 نه والا 80% خلک د غربت د کرښې نه لاندې اوسېږي دلته 50% خلکو ته د څښلو اوبه نشته دی ورونو نو تپوس کومه چې کوم ریاست امن نشي ورکولی دلته اوس هم لاشونه لویږي اوس هم د بتو کالونه خلته کېږي دې سوات کې په ډېر باعزته خلکو باندې حملې کېږي کورونه وران شو لاشونه ولیدل نو زه تپوس کوم چې کوم ریاست خلکو ته تحفظ نشي ورکولی امن نشي ورکولی کوم ریاست چې خلک د خپل کور دپاره خپل څوکیدار ساتي نو ته مانه ټیکس ته څه شي هلې دې وجې نه ورونو د دې ټیکس خلاف به موږ په ګډه باندې په شریکه باندې مزاحمت کوو ستاسو دا جلسه اوږده ده ډېر تقریرونه پکې شوي دي ورونو خو زه یو خبره دا کومه چې په قومي اسمبلۍ او په صوبایي اسمبلۍ کې د دې ملکنډ ډویژن براه راست منتخب خلک 29 د صوبایي اسمبلۍ ممبران دي او 11 د قومي اسمبلۍ ممبران دي او اتفاقا د دې ملکنډ ډویژن سره تعلق لرونکي 3 لیډران د غټو پارټو صوبایي مشران دي امیر مقام مشر دی او دغه شان جنید اکبر مشر دی محمد علي شاه باچا مشر دی زه سیاسي خبره نه کوم که څه کوتاهي تې شوي کمزوري تې شوي او زمونږ مقدمه زمونږ کیس یې نه لراو کړی وکالت یې نه کړی وخت تېر نه دی ورونو زه ته نه مطالبه کومه چې اوس په اسمبلۍ کې پاڅئ پولیټیکل پارټو کې پاڅئ او که عبدالرحیم صاحب د بغاوت اعلان د قوم دپاره کوي نو تاسو د خپلو پارټو او د خپل لیډرشپ مخې ته خبره کېدئ او که نه د هغې خلاف د بغاوت اعلان کوي د دې مطالبې سره تاسو اتفاق کوئ او که نه ورونو